मेरी 14 साला नंद बहुत पाक दामन थी, पर मुझे अपने शौहर के पास सऊदी आ जाना था। नंद बीच में दीवार बनी थी। मैंने एक नशई को रात घर बुला के नंद पर बदकिरदारी का इल्ज़ाम लगा के उसी वक्त उसकी शादी उस नशई से करवा दी और घर से निकाल दिया। शौहर को भी झूठ बोल दिया और दुबई चली गई। मैं बहुत खुश थी। मुझे नहीं मालूम था कि नंद के साथ क्या हुआ, पर कुछ वक्त से मैं सुबह उठती तो मेरे जिस्म से बदबू आती। शौहर भी गौर न करता। जब एक मौलवी के पास गई तो जान निकल गई। जब उसने नहीं आसिफ नहीं, मुझसे अब और इंतजार नहीं होता। फोन के रिसीवर को कान से लगाए मैं सिसक रही थी और मेरी आंखों से आंसू टूट टूट के गिर रहे थे। दूसरी तरफ वो शख्स था जिससे मैंने मोहब्बत की थी, जिसके साथ मैंने अपनी पूरी जिंदगी गुजारने का ख्वाब देखा था। मेरा नाम शाजिया है और मेरी शादी मेरी पसंद से आसिफ से हुई थी। वो सिर्फ मेरा शौहर नहीं, मेरी जिंदगी की कुल कायनात था। आसिफ बहुत मोहब्बत करने वाला और मेहनती इंसान था। उसने मुझे हमेशा अपनी पलकों पर बिठा के रखा। हम दोनों ने एक छोटा सा खूबसूरत घर बसाने का ख्वाब देखा। हमारे निकाह को अभी चंद ही हफ्ते गुजरे थे। मेरे हाथों की मेहंदी का रंग भी अभी फीका नहीं पड़ा था कि किस्मत ने अपना खेल दिखा दिया। आसिफ को सऊदी अरब में एक बहुत अच्छी नौकरी मिल गई, इतनी अच्छी कि वो इनकार नहीं कर सकता था। मुझे याद है वो रात जब उसने मुझे ये खबर सुनाई। उसकी आंखों में मुस्तकबिल के लिए चमक थी और मुझसे बिछड़ने का गम भी। वो चला गया ये वादा करके कि शाजिया बस चंद महीनों की बात है, जैसे ही मैं वहाँ सेट होता हूँ मैं सबसे पहले तुम्हें अपने पास बुला लूँगा। मैंने उसे मुस्कुरा के अलविदा कहा था। मैं नहीं जानती थी कि ये चंद महीने मेरी ज़िंदगी का सबसे तवील अजाब बन जाएंगे। आज इस बात को 8 महीने गुजर चुके थे। मैं अपने ससुराल में कैद थी, एक ऐसा ससुराल जो सिर्फ 2 अफराद पर मुश्तमिल था। एक मेरी सास जो ज़्यादातर बीमार रहती और दूसरी मेरी 14 साला नंद हलीमा। मेरा और आसिफ का कोई और नहीं था। आसिफ के वालिद का इंतकाल बचपन में ही हो गया और आसिफ ही उस घर का वाहिद कफील था। मेरी सास अम्मा जी की दुनिया बिस्तर तक महदूद थी। उनकी मुसलसल खांसी, उनकी कराहें और दवाओं की तेज़ बू मेरे कमरे में मेरी रूह तक में बसी हुई थी। मैं उनकी खिदमत करती थी, ये मेरा फ़र्ज़ था। लेकिन मेरा दिल यहाँ नहीं लगता था। मेरा दिल तो हज़ारों मील दूर सऊदी अरब की तपती रेत में अपने आसिफ को ढूंढता था। और फिर हलीमा थी, 14 साल की एक बच्ची जो शायद उम्र में ही बच्ची थी। इस घर की वाहिद रौनक थी, मगर मेरे लिए वो रौनक नहीं, है खामोश पहरेदार थी। हलीमा जो उम्र में छोटी थी, घर के सारे काम भी करती, स्कूल भी जाती और अपनी माँ की खिदमत भी करती। वो वाकई एक पाक दामन और नेक लड़की थी। सुबह सवेरे उठती, कुरान पाक की तिलावत करती, फिर स्कूल के लिए तैयार होती, जाते जाते अम्मा जी को दवा देती, फिर शाम को वापस आके घर की सफाई करती, खाना बनाती। उसके मामूलात में कहीं कोई गलती नहीं थी। उसकी नेकी, उसकी पाक दामनी, उसकी खिदमत गुजारी, यही सब तो मेरे रास्ते का कांटा बन गया था। उसका वजूद मुझे हर लम्हा ये एहसास दिलाता था कि मैं कैद हूँ। आज आसिफ का फ़ोन आया। 8 महीने मैंने कैसे गुजारी ये सिर्फ मैं जानती थी। मैं फ़ोन उठाते ही रो पड़ी। आसिफ, खुदा के लिए मुझे बुला लो, मैं यहाँ घुट घुट के मर जाऊंगी। मुझसे और इंतज़ार नहीं होता। मैंने तुम्हारे बगैर एक एक दिन गिन के गुजारा है। उसकी आवाज़ में हमेशा की तरह मोहब्बत और आज बेबसी थी। शाजिया मेरी जान, क्या तुम समझती हो कि मैं तुम्हें याद नहीं करता? मैं यहाँ हर पल तुम्हें अपने पास महसूस करता हूँ। मैं दीवाना वार काम कर रहा हूँ ताकि तुम्हें जल्द अज जल्द यहाँ बुला सकूँ। मैंने आंसू पूछते हुए कहा, तो फिर बुला क्यों नहीं लेते आसिफ? कब बुलाओगे? जब मैं इस घर में पागल हो जाऊंगी, जब मैं अपनी जवानी इसी बीमार घर की नज़र कर दूंगी। मेरी आवाज़ में तलखी आ गई, ऐसी तलखी जो 8 महीनों की तन्हाई ने मेरे अंदर भर दी। आसिफ चंद लम्हे खामोश रहा, फिर उसने एक ठंडी आह भरी। शाजिया, तुम हालात को समझने की कोशिश क्यों नहीं करती? मैं तुम्हें जल्द अज जल्द अपने पास सऊदी अरब बुलाना चाहता हूँ और मैं भी तुम्हारे पास आने के लिए बेचैन हूँ। लेकिन मसला ये है कि अम्मा बीमार है और हलीमा वो अकेली है। मैं उन्हें इस हालत में तन्हा कैसे छोड़ दूँ? उसका ये जवाब मेरे दिल में तीर की तरह लगा। अम्मा और हलीमा, यही वो 2 नाम थे जो मेरी खुशियों के रास्ते में खड़े थे। मैंने गुस्से से कहा, आसिफ, अम्मा की खिदमत के लिए मैं मौजूद हूँ ना, कर तो रही हूँ मैं उनकी खिदमत। और हलीमा, वो अब बच्ची नहीं, 14 साल की है, अपना ख्याल रख सकती है। आखिर कब तक मैं इसकी वजह से तुमसे दूर रहूंगी? आसिफ की आवाज़ सख्त हो गई। शाजिया, ये तुम क्या कह रही हो? वो मेरी माँ है और हलीमा मेरी बहन, मेरी जिम्मेदारी है। मैं उसे इस छोटी उम्र में अकेला नहीं छोड़ सकता। वो एक जवान होती लड़की है, मैं उसे एक बीमार माँ के साथ तन्हा छोड़ के यहाँ सुकून से नहीं रह सकता। तुम मेरी बीवी हो, तुम्हें तो मेरा सहारा बनना चाहिए, मेरी मजबूरी समझनी चाहिए। मैंने चीखना चाहा कि मैं भी तुम्हारी जिम्मेदारी हूँ, मेरी जवानी भी तुम्हारी जिम्मेदारी है। लेकिन मैं जानती थी वो नहीं समझेगा। उसके लिए उसकी जिम्मेदारियां मेरी मोहब्बत से ज़्यादा अहम थी। मैंने सिसकते हुए कहा, तो इसका मतलब है मैं इंतज़ार करूं? कब तक? जब तक हलीमा की शादी नहीं हो जाती, जब तक अम्मा ठीक नहीं हो जाती। आसिफ ने दुखी लहजे में कहा। शाजिया, बस थोड़ा सब्र और कर लो, मैं कोई रास्ता निकाल रहा हूँ।
میں نے غصے سے فون بند کر دیا۔ میرے آنسو خشک ہو چکے تھے اور آنکھوں میں ایک سرد غصہ بھر گیا تھا۔ میں نے کھڑکی سے باہر صحن میں دیکھا۔ حلیمہ اسکول سے واپس آ چکی تھی اور ہمیشہ کی طرح اپنی ماں کے پاؤں داب رہی تھی اور ان سے مسکرا کے باتیں کر رہی تھی۔ وہ کتنی خوش تھی، کتنی مطمئن، اپنے بھائی سے دور لیکن اپنی ماں کے پاس، اور میں یہاں اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے بھی اکیلی تھی۔ مجھے اس لمحے حلیمہ سے شدید نفرت محسوس ہوئی۔ وہ معصوم، وہ نیک، وہ پاک دامن لڑکی مجھے اپنے شوہر کے درمیان ایک بہت اونچی دیوار لگنے لگی، اور میں جانتی تھی کہ اگر مجھے آصف تک پہنچنا ہے تو مجھے اس دیوار کو گرانا ہوگا۔ آصف کے آخری الفاظ میرے کانوں میں سیسے کی طرح پگھل رہے تھے۔ جب تک حلیمہ کی ذمہ داری پوری نہیں ہوتی، اس کا مطلب تھا کہ میری کوئی اہمیت نہیں۔ میری محبت، میری جوانی، میری تنہائی سب بے معنی تھا۔ میں نے اگلے چند دن ایک مردہ لاش کی طرح گزارے۔ ساس کی خدمت کرتی، حلیمہ کو اسکول جاتے دیکھتی اور میرا اندر نفرت سے ابلتا رہتا۔ میں نے ایک آخری کوشش کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس بار میں نے غصے کے بجائے عاجزی کا ہتھیار استعمال کیا۔ رات کو جب سب سو گئے، میں نے آصف کو فون ملایا۔ میری آواز آنسوں میں ڈوبی ہوئی تھی۔ آصف، میں تمہاری منت کرتی ہوں، مجھ پر رحم کھاؤ۔ میں یہاں اکیلی مر جاؤں گی۔ اماں کی طبیعت ویسے بھی ٹھیک نہیں رہتی، اور حلیمہ وہ اب اتنی بھی چھوٹی نہیں کہ اپنا خیال نہ رکھ سکے۔ خدا کے لیے مجھے اپنے پاس بلا لو، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی۔ میں ریسیور کان سے لگائے سسکتی رہی۔ مجھے امید تھی کہ میرا رونا اسے پگھلا دے گا، لیکن دوسری طرف سے اس کی آواز تھکی ہوئی اور سخت تھی۔ شازیہ، میں تمہیں کتنی بار ایک ہی بات سمجھاؤں؟ حلیمہ اپنا خیال رکھ سکتی ہے، لیکن وہ ایک بیمار ماں کو اکیلے نہیں سنبھال سکتی، اور سب سے بڑھ کے وہ ایک جوان ہوتی لڑکی ہے۔ میں اسے اس معاشرے میں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا، یہ میری ذمہ داری ہے۔ میں نے چلانا چاہا کہ تمہاری ذمہ داری میں بھی ہوں، تمہاری بیوی، لیکن اس نے میری بات کاٹ دی۔ بس شازیہ، میں نے کہہ دیا نا، جب تک حلیمہ کی ذمہ داری پوری نہیں ہوتی میں تمہیں نہیں بلا سکتا۔ اور اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتی اس نے فون بند کر دیا۔ ٹو ٹو کی آواز میرے دماغ پہ ہتھوڑے برسا رہی تھی۔ بس یہ فیصلہ کن لمحہ تھا۔ اس ایک فون کال نے میرے اندر کی آخری ہمدردی بھی ختم کر دی۔ اب مجھے حلیمہ اپنے شوہر کے درمیان صرف ایک دیوار نہیں بلکہ ایک ایسی چٹان لگنے لگی جسے صرف بارود سے اڑایا جا سکتا تھا۔ آصف نے میری محبت کو میری نند کی ذمہ داری پہ قربان کر دیا، اور اب میں اس ذمہ داری کو ہی جڑ سے اکھاڑ پھینکنے والی تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں اس دیوار کو ہر حال میں گرا دوں گی۔ اگلے دن سے میرا دماغ ایک مجرم کی طرح کام کرنے لگا۔ میں نے حلیمہ کی ہر حرکت پر نظر رکھنی شروع کر دی۔ وہ معصوم فرشتہ بنی پھرتی تھی، اسکول سے آتی ماں کی خدمت کرتی اور پھر اپنے کاموں میں لگ جاتی۔ اس کی یہی پاک دامنی مجھے زہر لگتی۔ میں سوچنے لگی کہ اس دیوار کو گرانے کا سب سے آسان طریقہ کیا ہے، اور پھر میری نظر محلے کے اس بدنام زمانہ نشئی کالو پہ پڑی۔ وہ گلی کے کونے پہ نالی کے قریب نشے میں دھت پڑا رہتا، میلے کچیلے کپڑے، الجھے ہوئے بال، سرخ آنکھیں اور منہ سے آتی بدبو۔ وہ چند پیسوں کے لیے کسی کے جوتے تک چاٹ سکتا تھا۔ وہ اتنا گرا ہوا انسان تھا۔ میں نے اسے دیکھا اور میرے ذہن میں ایک شیطانی منصوبہ روشن ہو گیا۔ یہی وہ شخص تھا، یہی وہ گندگی تھی جو حلیمہ کی پاک دامنی کے سفید چادر پہ ایسا داغ لگا سکتی تھی جسے آصف کبھی دھو نہیں پائے گا۔ جب حلیمہ ذمہ داری کے قابل ہی نہیں رہے گی، جب وہ خود ایک بوجھ بن جائے گی، تب آصف کے پاس مجھے بلانے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں بچے گا۔ یہ سوچ کر ہی میرے دل کو ایک وحشیانہ سکون ملا۔ میں جانتی تھی کہ میں ایک معصوم لڑکی کی زندگی برباد کرنے جا رہی ہوں، لیکن اس وقت مجھے صرف اپنا گھر بسانے کی فکر تھی، چاہے اس کے لیے مجھے کسی اور کا گھر اجاڑنا ہی کیوں نہ پڑے۔ میں نے اگلے 2 دن کالو پہ نظر رکھی، اور پھر ایک شام جب اندھیرا پھیل رہا تھا، میں نے اسے گلی کے دوسرے کونے پہ اکیلے پا کے بات کی۔ وہ مجھے دیکھ کے پہلے تو حیران ہوا، پھر میری بات سن کے اس کی آنکھوں میں لالچ چمک اٹھا۔ میں نے اسے پیسوں کا لالچ دیا، اتنا پیسہ جتنا اس نے شاید ایک ساتھ کبھی دیکھا بھی نہیں تھا۔ وہ فوراً مان گیا۔ اسے تو صرف نشے کے لیے پیسے چاہیے تھے، چاہے وہ کسی کی عزت لوٹ کے ملے یا عزت اچھال کے۔ پھر وہ رات آ ہی گئی، وہ منحوس رات جب میں نے اپنا سب کچھ داؤ پہ لگا دیا۔ اماں اس دن معمول سے زیادہ بیمار تھی۔ میں نے انہیں وقت پہ دوا دی اور وہ جلد ہی گہری نیند سو گئی۔ حلیمہ بھی اپنے امتحانوں کی تیاری کر کے سو چکی تھی اور اپنے کمرے میں جاتے ہی سو گئی۔ گھر میں موت جیسا سناٹا تھا۔ رات کے تقریباً 2 بجے جب مجھے یقین ہو گیا کہ ہر کوئی گہری نیند سو رہا ہے، میں دبے پاؤں اٹھی۔ میرا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ مجھے ڈر تھا کہ کہیں اس کی آواز سے اماں نہ جاگ جائیں۔ میں ننگے پاؤں چلتی ہوئی پچھلے دروازے تک گئی، جو میں نے جان بوجھ کے رات کو بند نہیں کیا تھا۔ کالو منصوبے کے مطابق باہر اندھیرے میں ایک سائے کی طرح موجود تھا۔ اس کی حالت دیکھ مجھے گھن آ رہی تھی۔ وہ شاید تازہ نشہ کر کے آیا تھا اور اس کے منہ سے شدید بدبو آ رہی تھی۔ میں نے اسے اشارہ کیا اور وہ بلی کی طرح دبے پاؤں اندر داخل ہو گیا۔ میں نے اسے باقی کے پیسے تھمائے اور کانپتے ہوئے ہاتھوں سے اسے حلیمہ کے کمرے کی طرف دھکیل دیا، جو بے خبر سو رہی تھی۔
वो मासूम, वो पाक दामन लड़की इस बात से बिल्कुल बेखबर थी कि उसकी भाभी ने उसकी इज्जत का सौदा कर दिया है। मैंने कालू को सख्ती से हिदायत की थी कि वो शोर न मचाए, बस कमरे के अंदर जाए, बाकी काम मेरा है। जैसे ही वो कमरे के अंदर गया, मैंने दरवाजे की कुंडी बाहर से हल्की सी लगा दी ताकि वो फौरन भाग न सके। मेरे हाथ कांप रहे थे मगर मेरे चेहरे पे एक शैतानी सुकून था। मेरा काम हो गया था। इससे पहले कि कालू कुछ समझ पाता या हलीमा जाग पाती, मैंने चंद लम्हे इंतजार किया और फिर गला फाड़ के चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। चोर चोर बचाओ, घर में चोर घुस आया है, कोई है बचाओ। मेरी चीखें रात के सन्नाटे को चीरती चली गई। अम्मा अपनी बीमारी भूल के हड़बड़ा के उठ बैठी। या अल्लाह खैर, क्या हुआ? मोहल्ले के 2-4 दरवाजे भी फौरन खुल गए और लोग डंडे उठाए हमारे घर की तरफ दौड़े। मैंने ये ड्रामा चोर पकड़ने के लिए नहीं किया था, बल्कि तमाशा लगाने के लिए किया था। मैंने जानबूझ के सीधा हलीमा के कमरे की तरफ भागते हुए रोना पीटना शुरू कर दिया। मैंने अपना सर पीटना शुरू कर दिया। हाय अल्लाह, मैं लुट गई, बर्बाद हो गई। देखो लोगो देखो, मेरी नंद ने किसको अपने कमरे में बुलाया हुआ है। इसने हमारी इज्जत खाक में मिला दी, इसने हमारे खानदान के मुंह पे कालक मल दी। हाय आसिफ, तुमने इसकी जिम्मेदारी ली थी, देखो इसने क्या गुल खिलाया। मोहल्ले वाले जो चोर का सुन के आए थे, मेरी बातें सुन के वहीं ठिठक गए। हलीमा मेरी चीखों से जाग गई और खौफजदा होकर दरवाज़ा खोलने की कोशिश कर रही थी। जैसे ही मोहल्ले वालों ने दरवाज़ा धकेला, उन्होंने अंदर कालू को पाया जो अब भागने की कोशिश कर रहा था, और हलीमा जो सदमे और खौफ से दीवार के साथ चिपकी कांप रही थी। ये मंजर ही काफ़ी था। कालू को लोगों ने फौरन पकड़ लिया और हलीमा, वो बेचारी, वो कुरान उठा के कस्में खाती रही, रोती रही। भाभी खुदा का खौफ करे, ये क्या कह रही हैं? मैं सो रही थी, मैं नहीं जानती ये कौन है, लेकिन इसकी सुनेगा कौन। मैंने अपना खेल शुरू कर दिया और अब तमाशा उरूज पे था। मैं ज़मीन पे बैठ के ऐलान किया, इसने हमारी इज्जत खाक में मिला दी है। अब इसका इस घर में कोई ठिकाना नहीं। मेरी इस चीखो पुकार और ऐलान ने जैसे रात के सन्नाटे में एक भूचाल पैदा कर दिया था। हलीमा जो पहले ही सदमे से कांप रही थी, मेरी बात सुन के जैसे बेजान हो गई। उसकी आंखों में बेयकीनी का समुंदर था। भाभी भाभी, खुदा का नाम लो, ऐसा जुल्म मत करो। वो रोते हुए मेरी तरफ बढ़ी। मैं आपके पाँव पड़ती हूँ, मैं बेगुनाह हूँ, मैंने कुछ नहीं किया। मुझे नहीं मालूम ये कौन है। मैं पाक किताब की कसम खाती हूँ, मैं सो रही थी, मैं इस शख्स को नहीं जानती। ये आपके घर में कैसे आया? मुझे माफ़ कर दे भाभी, मुझे बचा ले। उसकी सिस्कियाँ और कस्में किसी भी दिल को पिघला सकती थीं, लेकिन मेरा दिल उस वक्त पत्थर हो चुका था। मैंने उसे झड़क दिया। बस कर दे ये नौटंकी, बहुत हो गया तेरा ड्रामा। हमने अपनी आंखों से देखा है, इस कालू को तेरे कमरे से पकड़ा है। अब ये कस्में खाने से क्या होगा? जो होना था वो तो हो गया। मैंने मोहल्ले वालों की तरफ देखा जो अब मेरे घर में जमा थे। आप सब गवाह हैं, आप लोगों ने खुद इस नशई को इसके कमरे से निकलते देखा है। अब बताएं मैं क्या करूं? मेरा शौहर परदेस में है, मैं उसकी अमानत में खयानत कैसे होने देती? हलीमा ज़मीन पे गिर गई। वो मेरे पाँव पकड़ने लगी। भाभी मैं बेकसूर हूँ, अल्लाह के लिए मुझ पर रहम करो, मेरी ज़िंदगी बर्बाद मत करो। लेकिन मैंने उसके हाथ झटक दिए। मोहल्ले के एक बुजुर्ग चाचा करामत जो हमारे अब्बा के दोस्त थे, आगे बढ़े। बेटी शाजिया, पर्दा डालने का वक्त है, शोर मचाने का नहीं। इज्जत शीशे की तरह होती है, एक बार टूट जाए तो जुड़ती नहीं। जो हो गया उसे यहीं दबा दो, इसमें हम सब की भलाई है। यही वो लम्हा था जिसका मुझे इंतज़ार था। मैंने फ़ौरन रोना धोना तेज़ कर दिया। छातियाँ पीटते हुए कहा, हाय अब क्या होगा चाचा जी, अब हमारी इज्जत का क्या बनेगा? जब ये बात फैलेगी तो हम किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। आसिफ को मैं क्या मुंह दिखाऊंगी? कौन करेगा अब इस बदकिरदार से शादी? मैंने ही रोते हुए इसका हल भी पेश किया। मैंने चाचा करामत से कहा, चाचा जी अब आप ही बताएं, इज्जत बचाने का एक ही रास्ता है। इसने हमारे ख़ानदान की इज्जत पर जो दाग लगाया उसे धोने का एक ही तरीका है। जिसके साथ ये पकड़ी गई, इसी के साथ इसका निकाह करा दिया जाए, अभी और इसी वक्त, ताकि हम दुनिया को कह सके कि इन्होंने गुनाह नहीं किया बल्कि निकाह किया है। ये सुनना था कि हलीमा पे जैसे क़यामत टूट पड़ी। गुजारो कतार रोती हुई ज़मीन पे गिर गई। नहीं नहीं, खुदा के लिए ऐसा मत करो, मैं मर जाऊंगी। ये एक नशई है, एक आवारा है, मैं इसके साथ नहीं रह सकती। अम्मा अम्मा देखो ये भाभी क्या कह रही हैं, अम्मा मुझे बचा लो। वो अपनी माँ की तरफ देख के चीख रही थी, लेकिन मेरी सांस तो जैसे पथरा गई थी। वो बेटी के सदमे से सख्ते में थी। उनकी आंखें खुली थी मगर वो सिर्फ खला में घूर रही थी। उनकी जुबान जैसे तालों से चिपक गई। मैं समझ गई कि अब ये मेरे रास्ते में नहीं आएंगी। मुझे उनकी इस हालत पर ज़रा भी रहम न आया। मेरा हदफ साफ था। मैंने कालू को, जिसे मोहल्ले के लड़कों ने कस के पकड़ रखा था, कहा, क्यों रे, कर दिया ना तूने मेरी नंद को बर्बाद, अब इस गुनाह को भुगतो। निकाह कर इससे अभी इसी वक्त, वरना मैं तुझे पुलिस के हवाले करती हूँ। चोरी और इज्जत लूटने के इल्ज़ाम में सारी ज़िंदगी जेल में सड़ता रहेगा। कालू जो अब तक नशे में धत था और मार पड़ने के खौफ से कांप रहा था, पुलिस और जेल का नाम सुन के बुरी तरह घबरा गया।
उसे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि वो यहाँ कैसे फंसा, लेकिन जान बचाने के लिए वो फौरन सर हिलाने लगा। जी जी बीबी जी, जो आप कहें मैं करूँगा निकाह, जो आप कहेंगी करूँगा, बस मुझे पुलिस के हवाले मत करना, बस मेरा काम हो गया था। मैंने मोहल्ले के मौलवी साहब को फौरन बुलाया जो फजर की नमाज के लिए ही जाग रहे थे। उन्हें भी मोहल्ले वालों ने यही समझाया कि लड़के की इज्जत का सवाल है, मामला नाजुक है, जल्दी से निकाह पढ़ा दे। रात के इस आखिरी पहर मेरी सास के बिस्तर के पास जब एक जिंदा लाश बन चुकी थी, रोती पीटती कस्में खाती और दुहाइयां देती हलीमा का निकाह जबरदस्ती उस नशई कालू से पढ़ा दिया गया। हलीमा की सिसकियां पूरे घर में गूंज रही थी। वो बार बार कहती रही मेरा निकाह जायज नहीं। मुझसे पूछा नहीं गया, लेकिन दो मर्द गवाहों और मेरे दबाव के सामने मौलवी साहब ने भी जल्दी से निकाह मुकम्मल किया। जैसे ही मौलवी साहब ने निकाह मुकम्मल होने का ऐलान किया, मैं उठी और हलीमा का बाजू पकड़ा जो सदमे से निढाल होकर ज़मीन पर बैठी थी। चल उठ, बहुत हो गया तेरा रोना धोना, चल निकल निकल इस घर से, अब तेरा यहाँ कोई काम नहीं। मैंने उसे बालों से पकड़ के घसीटा और घर के मरकजी दरवाजे तक ले आई। कालू भी डरता डरता उसके पीछे चल पड़ा। हलीमा ने रोते हुए दरवाजे की चौखट पकड़ ली। भाभी खुदा का वास्ता मुझ पर रहम करो, अम्मा का सोचो, वो मर जाएंगी, मुझे घर से मत निकालो, मैं बेगुनाह हूँ, मेरा भाई मुझे मार डालेगा। लेकिन मैंने उसका हाथ पूरी कुव्वत से झटक दिया और उसे और कालू को धिक्के दे के घर से बाहर निकाल दिया। जा मर जा दोनों, ऐसे बदकिरदार और मनहूस लड़की का इस पाक घर में कोई हिस्सा नहीं। मैंने उन दोनों के मुंह पे दरवाज़ा पूरी कुव्वत से बंद कर दिया और कुंडी चढ़ा दी। अंदर आके मैंने एक गहरी सुकून की सांस ली। दीवार गिर चुकी थी, रास्ता साफ हो चुका था। अगला दिन एक अजीब सी खामोशी और सुकून लेके आया। घर में सिर्फ मैं थी और मेरी सास जो अब मुकम्मल तौर पे होशो हवास खो चुकी थी। वह बस बिस्तर पे पड़ी छत को घूरती रहती थी, न कुछ बोलती न कुछ खाती। शायद अपनी बेटी के साथ हुए जुल्म और उसके सदमे ने उन्हें जिंदा लाश बना दिया था, लेकिन मुझे उनकी कोई परवाह नहीं थी। मेरा असल मकसद तो आसिफ को यह खबर देना था। मैंने दोपहर में आसिफ को फ़ोन किया। कॉल मिलाते ही मैंने रोना शुरू कर दिया। इतना रोई कि मेरी हिचकियाँ बंद गईं। आसिफ दूसरी तरफ घबरा गया। शाजिया, शाजिया क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो? अम्मा ठीक है, हलीमा ठीक है। हलीमा का नाम सुनते ही मेरा रोना और तेज हो गया। मैंने सिसकियों में कहा, आसिफ हम बर्बाद हो गए, लुट गए हम, हमारी इज्जत खाक में मिल गई। आसिफ की परेशान आवाज़ आई, खुदा के लिए शाजिया पहली मत बुझवाओ, बताओ हुआ क्या? मैंने अपनी झूठी कहानी शुरू की जो मैंने रात से रट रखी थी। क्या बताऊँ आसिफ, क्या बताऊँ? जिसका डर था वही हुआ। आपकी लाडली बहन हलीमा जिसकी आप जिम्मेदारी उठाते थे, वो कल रात उस नशई कालू के साथ भाग गई। हमने उसे कितना रोका, कितना समझाया, मैंने उस पर कितनी नज़र रखी, लेकिन वो बाज ना आई। हमारी इज्जत खाक में मिला दी उसने। मैंने जानबूझ के निकाह वाली बात छुपा ली, क्योंकि अगर मैं बताती कि निकाह मैंने करवाया है तो वो मुझसे ही सवाल करता। उसे भागा हुआ साबित करना ज़्यादा आसान था। आसिफ पर जैसे बिजली गिर गई। दूसरी तरफ से उसकी चीख सुनाई दी, क्या आप बकवास कर रही हो? नहीं, ये नहीं हो सकता, मेरी बहन ऐसी नहीं है, वो हलीमा है, वो ऐसा नहीं कर सकती, तुम ज़रूर झूठ बोल रही हो। मैंने फ़ौरन पैंतरा बदला। हाय अल्लाह, देखा, आखिर में मैं ही झूठी हो गई। एक तो मैं यहाँ अकेली आपकी माँ को संभाल रही हूँ, इस लड़की के करतूतों पे पर्दा डालने की कोशिश कर रही हूँ, और आप उल्टा मुझे ही इल्ज़ाम लगा रहे हैं। मैंने पूरी कहानी सुना दी कि उसका कालू के साथ चक्कर था। वो रात को उससे मिलने गई और उसी के साथ भाग गई। आसिफ टूट चुका था। उसकी आवाज़ में हलीमा के लिए शदीद नफरत भर गई। उसने मेरा सर शर्म से झुका दिया। उस चुड़ैल ने हमारे ख़ानदान की इज्जत बेच दी। ऐसी बहन से बेहतर था वो पैदा ही ना होती। आज से मेरा उससे कोई रिश्ता नहीं, वो मर गई मेरे लिए। शाजिया, तुमने अम्मा को संभाला, तुम मेरा वाहिद सहारा हो। मैं समझ गई थी कि आसिफ को मेरी हर बात पे यकीन आ गया है। मेरा तीर बिल्कुल निशाने पे लगा था। इस वाक़े को सिर्फ एक हफ्ता गुजरा था। मैंने ये हफ्ता अपनी सास की खिदमत में गुजारा जो अब वाकई एक जिंदा लाश थी। उन्हें ना खाने का होश था ना पीने का। उनकी हालत अपनी बेटी के सदमे से नीम पागल सी हो गई थी। फिर वो दिन आया जिसका मुझे शिद्दत से इंतज़ार था। आसिफ का फ़ोन आया। उसकी आवाज़ में अब भी दुख था, लेकिन मेरे लिए उसमें मेरी जीत की खुशखबरी थी। शाजिया, मेरा यहाँ सऊदीया से दुबई ट्रांसफ़र हो गया है। ये और भी अच्छी जॉब है और मैंने तुम्हारा वीज़ा और टिकट भेज दिया है। अगले हफ्ते की फ़्लाइट है, तुम फ़ौरन दुबई आ जाओ। मैंने झूठी फिक्र दिखाते हुए पूछा, लेकिन आसिफ, अम्मा का क्या होगा? उसने कहा, मैं अम्मा के भाई यानी तुम्हारे मामू ससुर से बात कर ली है। तुम अम्मा को उनके घर छोड़ आना। हलीमा जो किया है उसके बाद मैं अम्मा को वहाँ अकेला नहीं छोड़ सकता और तुम्हें इस हाल में मज़ीद तकलीफ़ नहीं दे सकता। बस मुझे और क्या चाहिए था? मैंने फ़ौरन सामान बांधना शुरू किया। अगले ही दिन मैंने अपनी सास को, जो अब तक मुझे पहचानती भी नहीं थी, उनके भाई के घर छोड़ दिया। उनकी खाली आंखें मुझे देखती रहीं, लेकिन उनमें कोई सवाल था ना कोई इल्तिजा। मैंने उन्हें खुदा हाफिज़ कहा और खुशी खुशी एयरपोर्ट की तरफ चल पड़ी। चंद दिन बाद मैं दुबई के जहाज़ में बैठी थी, अपनी नई ज़िंदगी के ख्वाब देख रही थी। मैं बहुत खुश थी।
میں نے حلیمہ کو، اس کے آنسوؤں کو اور اپنی بے حس ساس کو سب کو بہت پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ دبئی ایئرپورٹ پہ آصف مجھے لینے آیا۔ اسے اتنے عرصے بعد اپنے سامنے دیکھ کے میں اپنے آنسو نہ روک سکی، لیکن یہ خوشی کے آنسو تھے۔ اس نے مجھے مضبوطی سے اپنے سینے سے لگا لیا۔ شازیہ میری جان، میں نے تمہیں کتنا یاد کیا۔ ہماری نئی زندگی کا آغاز دبئی کے ایک شاندار اپارٹمنٹ میں ہوا۔ میری تو جیسے آنکھیں کھل گئیں۔ یہ شہر واقعی جنت تھا۔ آصف مجھ سے بے پناہ محبت کرتا تھا۔ اس نے میری ہر خواہش پوری کی، مجھے ان مہینوں کی جدائی کا ہر پل سود سمیت لوٹایا۔ ہم بڑے بڑے شاپنگ مالز میں گھومتے، مہنگے ریسٹورنٹس میں کھانا کھاتے۔ آصف مجھ پہ جان چڑھکتا۔ میں حلیمہ اور اس کے ساتھ کیے گئے ظلم کو بالکل بھول چکی تھی۔ اس چمک دمک میں مجھے وہ اندھیری رات، وہ سسکیاں، کچھ یاد نہ رہا۔ وقت پر لگا کے اڑتا رہا۔ اللہ نے ہمیں اولاد سے بھی نوازا۔ میرے 2 بیٹے فہد اور سمیر میری دنیا بن گئے۔ آصف کی نوکری میں بھی ترقی ہوتی گئی اور ہم نے دبئی میں اپنا ذاتی گھر خرید لیا۔ میرے پاس دنیا کی ہر نعمت تھی، ایک محبت کرنے والا شوہر، چاند جیسے بیٹے، پیسہ، عزت، آسائش، غرض، سب کچھ تھا۔ میں اپنی اس چھوٹی سی جنت میں مگن تھی۔ میں اکثر سوچتی کہ اگر میں نے اس دن وہ قدم نہ اٹھایا ہوتا تو آج میں بھی پاکستان کے اسی گھٹن زدہ گھر میں سڑ رہی ہوتی۔ لیکن پھر ایک عجیب اور خوفناک مسئلہ شروع ہوا۔ ایک صبح جب میں سو کے اٹھی تو میرے جسم سے ایک عجیب، ناقابل برداشت بدبو آئی، ایسی بدبو جیسے کوئی چیز گل سڑ رہی ہو۔ میں ہڑبڑا کے اٹھ بیٹھی۔ مجھے لگا شاید کمرے میں کچھ مر گیا ہے، لیکن وہاں کچھ نہیں تھا۔ میں فوراً باتھ روم گئی۔ میں گھنٹوں نہاتی رہی۔ میں نے اپنا جسم مہنگے صابن سے رگڑ رگڑ کے سرخ کر دیا، لیکن جیسے ہی میں نہا کے باہر نکلتی وہ بدبو پھر سے میرے وجود سے لپٹ جاتی۔ اور سب سے خوفناک بات یہ تھی کہ وہ بدبو صرف مجھے محسوس ہوتی، میرے شوہر آصف یا میرے بچوں کو کبھی محسوس نہ ہوئی۔ میں نے مہنگے سے مہنگے پرفیوم استعمال کرنے شروع کر دیے۔ آصف جب رات کو میرے پاس آتے تو میں گھبرا کے دور ہٹ جاتی۔ مجھے خوف آتا کہ اسے میری ایک گھناؤنی بدبو محسوس ہو جائے گی۔ وہ حیران ہوتا اور اکثر مجھ سے پوچھتا، شازیہ کیا ہوا ہے تمہیں؟ تم مجھ سے کتراتی کیوں ہو؟ تم سے تو ہمیشہ اتنی پیاری خوشبو آتی ہے۔ اس کا یہ جملہ میرے دل پہ چھری کی طرح لگتا۔ اسے مجھ سے خوشبو آتی تھی اور مجھے خود سے سرانٹ۔ مجھے اپنا وجود سڑتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ میری زندگی جو جنت تھی اب جہنم بن گئی تھی۔ میں نے دبئی کے سب سے قابل نفسیاتی ڈاکٹروں کو دکھایا۔ انہوں نے مجھ سے گھنٹوں بات کی، میرے ڈپریشن کو سمجھنے کی کوشش کی اور آخر میں یہ کہہ کے مہنگی دوائیں لکھ دیں کہ یہ سب میرے دماغ کا وہم ہے جو شدید ذہنی دباؤ کا نتیجہ ہے۔ میں نے جلد کے ماہرین کو دکھایا۔ انہوں نے ہر قسم کے ٹیسٹ کیے لیکن سب کچھ کلیئر تھا۔ طبی طور پر مکمل طور پر صحت مند تھا، مگر میرا عذاب بڑھتا جا رہا تھا۔ میری راتوں کی نیند حرام ہو گئی۔ میں راتوں کو سو نہیں پاتی تھی۔ جیسے ہی میری آنکھ لگتی مجھے خواب میں روتی ہوئی حلیمہ نظر آنے لگی۔ وہی 14 سالہ لڑکی، وہی آنکھوں میں بے یقینی اور آنسو۔ وہ میرے بستر کے پاس کھڑی ہو کے بس روتی رہتی اور پوچھتی، بھابھی میرا کیا قصور تھا؟ میں چیخ مار کے اٹھ بیٹھتی۔ میرا پورا وجود پسینے میں شرابور ہوتا اور وہ سرانٹ بھری بدبو میرے نتھروں میں پہلے سے زیادہ شدت سے گھس جاتی۔ کئی سال اسی عذاب میں گزر گئے۔ جب دبئی کے ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تو آصف نے فیصلہ کیا کہ ہمیں پاکستان واپس جانا چاہیے۔ اس کا خیال تھا شاید آب و ہوا کی تبدیلی سے میری حالت سنبھل جائے۔ ہم پاکستان واپس آ گئے، لیکن یہاں آ کے میری حالت اور خراب ہو گئی۔ یہاں کی گلیاں مجھے وہ رات یاد دلاتی۔ آصف نے میری حالت دیکھ ایک ملازمہ صفیہ اماں کو رکھ لیا۔ انہوں نے میری حالت دیکھی، میرا دن رات خود کو رگڑنا اور میرا راتوں کو چیخ کے اٹھ جانا۔ ایک دن وہ میرے پاس آئی اور بولی، بیٹی تو کسی ڈاکٹر کے پاس نہ جا، تیری بیماری جسم کی نہیں روح کی لگتی ہے۔ میں مایوس ہو چکی تھی، اس لیے میں ان کے کہنے پہ ایک اللہ والے مولوی صاحب کے پاس جانے کو تیار ہو گئی۔ اگلے ہی دن صفیہ اماں مجھے ان مولوی صاحب کے پاس لے گئی۔ وہ ایک چھوٹی سی مسجد کے حجرے میں بیٹھے تھے۔ ان کے نورانی چہرے پہ ایک ایسا سکون تھا جو میں نے سالوں میں محسوس نہیں کیا تھا۔ میں نے انہیں اپنی بیماری کے بارے میں بتایا کہ مجھے ایسی بدبو آتی ہے جو کسی اور کو محسوس نہیں ہوتی، جس نے میرا گھر، میرا سکون سب برباد کر دیا ہے۔ مولوی صاحب نے میری ساری بات بہت سکون سے سنی۔ جب میں اپنی پوری بات کہہ کے خاموش ہوئی تو مولوی صاحب نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ حجرے میں ایک گہرا سکوت طاری ہو گیا۔ پھر انہوں نے آنکھیں کھولی۔ ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی گہرائی اور دکھ تھا۔ پھر انہوں نے جو کہا اس سے میری جان نکل گئی۔ انہوں نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، بیٹی یہ جسم کی نہیں روح کی بدبو کا تعفن ہے۔ میں کام کے رہ گئی۔ انہوں نے اپنی بات جاری رکھی، یہ اس ظلم کی بدبو ہے جو تم نے کسی پہ کیا، یہ کسی معصوم کی آہ ہے جو عرش تک پہنچی۔ بیٹی تمہارے جسم سے نہیں تمہارے ضمیر سے بو آ رہی ہے۔ یہ سننا تھا کہ میرے کانوں میں سائیں سائیں ہونے لگا اور میرے سامنے حلیمہ کا روتا ہوا چہرہ گھوم گیا۔ مولوی صاحب کا آخری جملہ کہ تمہارے ضمیر سے بو آ رہی ہے میرے دماغ پہ ہتھوڑے کی طرح برسا۔ میں وہیں ان کے قدموں میں گر گئی۔ مجھ میں مزید جھوٹ بولنے کی، اس سچ کو چھپانے کی ہمت نہیں رہی تھی۔
میں پھوٹ پھوٹ کے رو پڑی۔ میں نے اپنا سر ان کے قدموں کے پاس زمین پہ رکھ دیا اور میری زبان سے وہ سارا زہر اگلنا شروع ہو گیا جو میں نے سالوں سے اپنے اندر چھپا رکھا تھا۔ ہاں بابا جی، ہاں میں گنہگار ہوں، میں ظالم ہوں، میں نے کیا ہے، سب میں نے ہی کیا ہے۔ میری آواز سسکیوں میں ڈوبی ہوئی تھی، لیکن آج میں سچ بول رہی تھی۔ میں نے انہیں بتایا کہ کیسے میں نے ایک 14 سالہ پاک دامن لڑکی اپنی نند حلیمہ پہ تہمت لگائی۔ میں نے رو رو کے بتایا کہ کیسے میں نے اپنے شوہر کے پاس جانے کی خاطر اس معصوم کی زندگی برباد کر دی۔ میں نے بتایا کہ کیسے میں نے رات کے اندھیرے میں ایک نشئی کو خود گھر میں بلایا، کیسے میں نے اس پر بد کرداری کا الزام لگا کے محلہ اکٹھا کیا، اور کیسے میں نے زبردستی اس کا نکاح اس نشئی سے کروا کے اسے رات کے اسی پہر گھر سے دھکے دے کے نکال دیا۔ میں روتی جاتی، بولتی جاتی۔ میں نے اس کی زندگی جہنم بنا دی بابا جی۔ میں نے اپنی بیمار ساس کو زندہ لاش بنا دیا۔ میں نے اپنے شوہر سے جھوٹ بولا۔ میں نے سب کو دھوکہ دیا، صرف اپنی خوشی کے لیے، صرف دبئی جانے کے لیے۔ میں بہت بری ہوں، میں ظالم ہوں۔ میں زمین پہ پڑی ایک مجرم کی طرح اپنے گناہوں کا اعتراف کر رہی تھی، اور مولوی صاحب خاموشی سے سب سن رہے تھے۔ جب میں اپنا سارا گناہ اگل کے خاموش ہوئی تو مجھ میں سر اٹھانے کی ہمت بھی نہیں تھی۔ کمرے میں ایک گہرا سناٹا چھا گیا، صرف میری سسکیوں کی آواز تھی۔ کچھ دیر بعد مولوی صاحب کی بھاری آواز ابھری، سر اٹھاؤ بیٹی۔ میں نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے آنسو پوچھے اور ان کی طرف دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں غصہ نہیں بلکہ ایک گہرا افسوس تھا۔ انہوں نے کہا، بیٹی تم نے گناہ نہیں ظلم کیا ہے، اور ظلم کی پکڑ بہت سخت ہوتی ہے۔ تم نے ایک پاک دامن پہ تہمت لگائی، اور یہ وہ گناہ ہے جس کی معافی اللہ بھی اس وقت تک نہیں دیتا جب تک وہ بندہ خود معاف نہ کرتے۔ میں نے روتے ہوئے پوچھا، بابا جی تو کیا میرا کوئی علاج نہیں؟ کیا میں ساری زندگی اسی بدبو کے ساتھ سڑوں گی؟ مولوی صاحب نے کہا، اس کا علاج کسی پرفیوم یا دوا میں نہیں، اس کا علاج معافی ہے۔ جاؤ اس مظلوم کو ڈھونڈو، اس حلیمہ کو تلاش کرو، اگر وہ زندہ ہے تو اس کے پاؤں پڑ جاؤ، اس سے معافی مانگو۔ اس کے دل سے نکلی ہوئی معافی ہی تمہاری روح کے اس تعفن کو دھو سکتی ہے، اور یاد رکھنا، اگر وہ تمہیں دل سے معاف نہیں کرے گی تو یہ بدبو قبر تک تمہارا پیچھا نہیں چھوڑے گی۔ مولوی صاحب کے الفاظ نے مجھے ایک آخری امید دے دی۔ میں وہاں سے اٹھی اور پاگلوں کی طرح حلیمہ کو تلاش کرنا شروع کیا۔ یہ آسان نہیں تھا۔ میں نے صفیہ اماں کی مدد لی۔ ہم نے پرانے محلے میں ہر جاننے والے سے پوچھا۔ کئی ہفتوں کی خاک چھاننے کے بعد آخر کار مجھے اس کا سراغ ملا۔ مجھے معلوم ہوا کہ وہ نشئی کالو تو شادی کے کچھ عرصے بعد ہی نشے کی زیادتی سے مر گیا۔ میری ساس بھی حلیمہ کے جانے کے چند سال بعد انتقال کر گئی۔ حلیمہ نے اس کے بعد لوگوں کے گھروں میں کام کر کے، محنت مزدوری کر کے خود کو اور اپنے ایک بیٹے کو پالا جو اب جوان ہو چکا تھا۔ اس کا پتہ مجھے شہر کے دوسرے کنارے ایک کچی بستی کا ملا۔ میں اس ٹوٹی پھوٹی بستی میں اس کے گھر پہنچی۔ ایک تنگ بدبودار گلی میں کھڑے ہو کے میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ ایک چھوٹے سے ٹوٹے ہوئے دروازے پہ میں نے دستک دی۔ ایک نوجوان لڑکے نے دروازہ کھولا، شاید وہ اس کا بیٹا تھا۔ میں نے لرزتی آواز میں حلیمہ کا پوچھا۔ اس نے مجھے شک کی نگاہ سے دیکھا اور اندر آواز دی، اور پھر وہ سامنے آئی، وہی حلیمہ، لیکن اب وہ 14 سال کی معصوم لڑکی نہیں بلکہ ایک وقت کی ماری ہوئی تھکی ہوئی عورت تھی۔ غربت اور محنت نے اس کے چہرے پہ وقت سے پہلے جھریاں ڈال دی تھی۔ اس نے مجھے دیکھتے ہی پہچان لیا۔ اس کے چہرے پہ کوئی تاثر نہیں ابھرا، نہ حیرت، نہ غصہ، نہ نفرت۔ اس کی آنکھیں بالکل خالی تھیں، جیسے وہ سارے جذبات سے عاری ہو چکی ہو۔ اس کی آنکھوں میں نفرت نہیں، صرف ایک گہری ویرانی تھی۔ اس کی اس ویرانی نے مجھے اندر تک ہلا کے رکھ دیا۔ میں جو دنیا کے ہر عیش و آرام میں پلی تھی، جو مہنگے ترین کپڑوں اور پرفیوم میں لپٹی ہوئی تھی، اسے ایک کمرے کی جھوپڑی نما گھر میں اس عورت کے سامنے کھڑی تھی جس کی زندگی میں نے اپنے ہاتھوں سے برباد کی۔ اس کی ویران آنکھوں نے وہ کر دیا جو مولوی صاحب کے الفاظ نہ کر سکے۔ میرے اندر کا سارا غرور، سارا تکبر، سب کچھ ایک لمحے میں ٹوٹ کے بکھر گیا۔ میں وہیں اس کے قدموں میں گر گئی۔ میں نے اس کے پاؤں پکڑ لیا اور ایک مجرم کی طرح، ایک گنہگار کی طرح پھوٹ پھوٹ کے رو پڑی۔ حلیمہ، میری بہن، مجھے معاف کر دو، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو۔ میں ظالم ہوں، میں نے تمہاری زندگی برباد کر دی۔ میں نے سب کیا، وہ سب جھوٹ تھا، وہ تہمت تھی، میں نے ہی کالو کو بلایا تھا، میں نے ہی تم پہ الزام لگایا۔ میں روتی جاتی، سب کچھ اگلتی جاتی۔ اس کا جوان بیٹا جو دروازے پہ کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا، صدمے اور غصے سے آگے بڑھا۔ اماں یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ لیکن حلیمہ نے اسے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ وہ اسی طرح خالی نظروں سے مجھے دیکھتی رہی، جیسے میں کسی اور زبان میں بات کر رہی ہوں جو اس کی سمجھ سے باہر ہے۔ میں نے اس کے پاؤں نہیں چھوڑے، میں ان پہ اپنا سر رگڑ رہی تھی۔ مجھے معاف کر دو حلیمہ، میں اس بدبو میں مر جاؤں گی، مجھ پہ رحم کرو۔ لیکن وہ خاموش رہی۔ شاید اس کے پاس معافی کے الفاظ بھی ختم ہو چکے تھے۔ میں وہاں سے ایک زندہ لاش کی طرح اٹھی۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ اس کی خاموشی میری موت کا پروانہ ہے، لیکن ایک گناہ کا اعتراف ابھی باقی تھا۔ میں سیدھا اپنے گھر آئی۔ آصف لاؤنج میں بیٹھا ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ اس نے مجھے اس حالت میں دیکھا تو پریشان ہو گیا۔ شازیہ، کہاں تھی تم؟ کیا ہوا تمہاری یہ حالت؟ میں اس کے سامنے زمین پہ بیٹھ گئی، وہیں اس کے قدموں میں۔
आसिफ, आज मैं आपको वो सच बताने जा रही हूँ जो मैंने सालों से छुपाया था। आसिफ ने हैरत से मेरी तरफ देखा और फिर मैंने उसे सब कुछ बता दिया। मैंने उसे बताया कि हलीमा भागी नहीं थी, उसे मैंने निकाला था। मैंने उसे बताया कि मैंने ही उस पर तोहमत लगाई थी, मैंने ही कालू को बुलाया था और मैंने ही ज़बरदस्ती उसका निकाह करवा उसे रात के अंधेरे में धिक्के दे के घर से निकाल दिया। मैंने उसे बताया कि ये सब मैंने क्यों किया, सिर्फ आपके पास आने के लिए, सिर्फ दुबई जाने के लिए। मैं रोती जाती, बोलती जाती। आसिफ का चेहरा सपाट होता जाता, उसके तासुरात बदल रहे थे। पहले बेयकीनी, फिर शदीद सदमा और फिर एक ऐसी नफरत और घिन जो मैंने आज तक उसकी आंखों में अपने लिए नहीं देखी। जब मैं सब बोल चुकी तो मैंने उसकी तरफ देखा। मैं उसके गुस्से, उसकी चीखों के लिए तैयार थी, लेकिन वो खामोश रहा। वो उठा, एक लफ्ज़ कहे बगैर और कमरे में चला गया। उस दिन के बाद उसने मुझसे बात करना छोड़ दिया। वो मेरे साथ एक ही छत के नीचे रहता, लेकिन मैं उसके लिए जैसे वजूद ही नहीं रखती थी। उसका ये सकूत, उसकी ये खामोशी मेरी रूह को छलनी कर रही थी। और वो बदबू अब पहले से भी ज़्यादा शदीद हो गई थी। मैं समझ गई कि मेरी माफ़ी का रास्ता भी मुकम्मल नहीं हुआ। मैं अगले दिन फिर हलीमा के घर गई। मैं फिर उसके कदमों में गिर गई। हलीमा, मुझे माफ़ कर दो, अल्लाह के लिए मुझे माफ़ कर दो। आसिफ ने मुझसे बात करना छोड़ दिया है, मेरे बच्चे मुझसे दूर भागते हैं, मैं इस बदबू से मरी जा रही हूँ। इस बार हलीमा की आंखों में वीरानी की जगह एक गहरा दुख था। उसने एक लंबी सांस ली और बोली, भाभी, आपने दुनिया की खातिर मेरी दुनिया और आखिरत दोनों पर बात करने की कोशिश की। आपने मुझसे मेरी इज्जत, मेरा भाई, मेरी माँ सब छीन लिया। मैंने सालों इस कच्ची बस्ती में लोगों के ताने सुने हैं। मैंने अपने बेटे को पालने के लिए लोगों के घरों में झाड़ू पूंजा किया। आप मुझसे किस चीज़ की माफ़ी मांग रही हैं? उसकी बातें तीर बन के मेरे दिल में लग रही थी। मैंने रोते हुए कहा, मैं जानती हूँ मैं किसी माफ़ी के लायक नहीं, लेकिन मुझे अल्लाह के वास्ते माफ़ कर दो, वरना मैं मर जाऊंगी। उसके बेटे ने, जो ये सुन रहा था, अपनी माँ के कंधे पे हाथ रखा। अम्मा, अल्लाह भी माफ़ करने वालों को पसंद करता है। हलीमा ने अपने बेटे की तरफ देखा, फिर मेरी तरफ। उसके आंखों में आंसू आ गए। उसने अपना हाथ उठाया और मेरे सर पे रख दिया। उसका लम्स ठंडा था, लेकिन मेरे जलते हुए वजूद के लिए ये मरहम जैसा था। उसने कहा, जाएं भाभी, मैंने अपना मामला अल्लाह पे छोड़ दिया। अगर मेरे माफ़ करने से आपको सुकून मिलता है तो जाएं, मैंने आपको अल्लाह के वास्ते माफ़ किया। ये सुनना था कि जैसे मेरे वजूद पे पड़ा बरसों का बोझ उतर गया। मैं घर आई। आसिफ उसी तरह खामोश बैठा था। मैंने लरजती आवाज़ में कहा, आसिफ, हलीमा ने मुझे माफ़ कर दिया। उसने एक लम्हे के लिए मेरी तरफ देखा। उसकी आंखों में अब भी दर्द था, लेकिन नफरत की जगह अफसोस ने ले ली। उसने सिर्फ इतना कहा, अगर हलीमा ने तुम्हें माफ़ कर दिया है तो शायद अल्लाह भी तुम्हें माफ़ कर दे। ये अल्फाज मेरे लिए बहुत थे। उस रात सालों बाद मैं सुकून से सोई। मुझे कोई ख्वाब नहीं आया, कोई चीख नहीं थी, कोई घुटन नहीं थी। सुबह जब मेरी आंख खुली तो कमरे में एक अजीब सा सुकून था। मैं डरते डरते उठी। मैंने गहरी सांस ली। कोई बदबू नहीं थी। मैंने अपने हाथ सूंघे, अपने कपड़े सूंघे, अपने बाल सूंघे। वो सरांड, वो ताफुन, वो बदबू जो मेरी रूह में रच बस गई थी, वो जा चुकी थी। मेरे आंसू फिर से बहने लगे, लेकिन ये शुक्र के आंसू थे। मैंने उस दिन सीखा कि जुल्म का दाग कभी नहीं मिटता। किसी की इज्जत पे लगाया गया इल्ज़ाम, किसी पे लगाई गई तोहमत दरअसल आपकी अपनी रूह को ही गला देती है। और उस सरांड की बदबू को दुनिया की कोई खुशबू, कोई इतर छुपा नहीं सकता, जब तक कि वो मजलूम खुद आपको माफ़ न कर दे।